अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज हम 10वीं जमात की छठी नज़्म सहन चमन की सैर यानी कि बाग की सैर, ये एक मसनवी है बच्चों, और इसके मुसन्निफ़ आदिल नागपुरी हैं। पहली बात देखते हैं। पहली बात में मसनवी के ताल्लुक़ से कुछ अहम मालूमात फ़राहम की गई है कि मसनवी उर्दू शायरी की एक अहम सिन्फ़ है। दीगर असनाफ़ से आप वाकिफ़ हैं, जिसमें हम्द व नात, कसीदा, मरसिया, रुबाई, गज़ल वगैरह, जिसमें मुसलसल अशार के ज़रिए यानी मसनवी में मुसलसल अशार के ज़रिए किसी वाक़े या मंज़र वगैरह की तस्वीर कशी की जाती है। मसनवी के अशार हम काफ़िया होते हैं, यानी कि दोनों अशार जो होते हैं, दोनों अशार जो मिसरे होते हैं, दोनों में काफ़ियों का इस्तेमाल होता है, और हम सौत और हम काफ़िया होते हैं। जब हम लोग आगे अभी मसनवी पढ़ेंगे तो उसमें हम लोग वहाँ पर देखेंगे। और हर शेर में मुख्तलिफ़ काफ़ियों की वजह से, यानी आम तौर से हम लोग देखते हैं कि पूरी नज़्म, पूरी गज़ल में एक जैसे ही काफ़िए इस्तेमाल किए जाते हैं, यानी कि एक ही आहंग के काफ़िए होते हैं। लेकिन मसनवी में हर शेर में मुख्तलिफ़ काफ़िए इस्तेमाल किए जाते हैं, क्योंकि मसनवी एक तवील ऐसी नज़्म होती है जिसमें किसी तवील दास्तान किस्से को मंजूम शक्ल में बआसानी बयान किया जा सकता है। और इससे पहले आप लोग मसनवी, सहरुल बयान, गुल बकौली, मशहूर मसनवियाँ, उनका मुताला कर चुके हैं। मसनवी में अजीब व गरीब किस्से, इश्क व मोहब्बत की कहानियाँ, जंग और मुहिम जोई के हालात वगैरह बयान किए जाते हैं। हमारी मसनवियों में फितरत की खूबसूरती को यानी कुदरती मनाजिर को भी तरह तरह से बयान किया गया है। शोरा ने ख़ास तौर पर बागात की रंगारंगी को अपने अशार में उसका मौजू बनाया है, और इस तरह पेश किया है कि दरख्तों, फूलों, नहरों और रविशों की तस्वीरें सामने आ जाती हैं। हम बाग में चलने वाली हवाओं और फूलों की महक को महसूस करने लगते हैं। ज़ैल के जो अशार हैं, यहाँ पर जो मसनवी दी गई है, तो इसमें बाग की जो मंज़र निगारी की गई है वो गुल व लाला, नसीम व शमीम, परिंदों की चहकार से भरी हुई है। बच्चों, गुल व लाला एक किस्म का फूल है, सुर्ख रंग का फूल होता है, और जिसके वस्त में दरमियान में काला सिया धब्बा होता है, दाग होता है। नसीम आप लोग जानते हैं, सुबह की ठंडी हवा, और शमीम यानी कि निखत खुशबू। आइए अब हम लोग इस मसनवी के जो शायर हैं आदिल नागपुरी साहब, उनके ताल्लुक़ से जान पहचान में मज़ीद जान लेते हैं। अज़ीज़ तलबा, आदिल नागपुरी का अस्ल नाम सैयद अब्दुल अली था। वो 1823 ईस्वी में नागपुर में पैदा हुए। दरअसल सल्तनत मैसूर के इख्तिताम के बाद, यानी जब 4 मई 1799 ईस्वी को हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की शहादत के साथ ही सल्तनत मैसूर का सूरज ग़ुरूब हो गया, तो आदिल नागपुरी के जो बुज़ुर्ग हैं वो नागपुर तशरीफ़ ले आए, और वहीं पर 1823 में आदिल नागपुरी की विलादत हुई। दीनियात की इब्तदाई तालीम उन्होंने घर में ही हासिल की। आला तालीम के लिए उन्होंने अपने ज़माने के यानी कि उस ज़माने के बड़े बड़े आलिमों के आगे ज़ानुए अदब तय किया, यानी कि उनकी शागिर्दी में अब इल्म से फैज़याब हुए। आदिल रघुजी राजे सुवम के इंतज़ामिया में मुलाजिम भी रहे। बच्चों, आप इस नज़्म के आखिर में अगर इजाफ़ी मुतालिया में देखें तो नागपुर के जो राजा रघुजी राजे सुवम हैं, उनके ताल्लुक़ से बहुत मुफीद मालूमात दी गई है। शायर खुद उनके दरबार में मुलाजिम रहे हैं। और आदिल नागपुरी ने 1894 ईस्वी में वफ़ात पाई, और वफ़ात भी ऐसी कि इंसान जिस पर रश्क करे। हज बैतुल्लाह के लिए तशरीफ़ ले गए, और वहीं पर तवाफ़ करते हुए
اللہ رب العزت نے انہیں اپنے دربار میں بلا لیا۔ فارسی میں بھی عادل کی کئی کتابیں ہیں، اور جو درج ذیل مثنوی جو ہے ان کی کلیات سے لی گئی ہے۔ کلیات یعنی بچوں کلیات یعنی کہ جس میں ان کے کلام کو ایک ساتھ جو یکجا کیا گیا اور شائع کیا گیا، تو اسے ہم لوگ کسی بھی شاعر کے اس طرح کے کلام کو اس شاعر کی کلیات کہا جاتا ہے۔ عزیز طلبہ، اس کے بعد ہم جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ اس مثنوی میں 14 اشعار ہیں، ایک ایک شعر کا بلند خوانی کریں گے اور اس کا معنی و مفہوم دیکھیں گے۔ طلبہ و طالبات، آئیے ہم لوگ یہ جو مثنوی ہے صحن چمن کی سیر، اس کے اشعار کی یکے بعد دیگرے اس کو بلند خوانی بھی کرتے جائیں گے اور اس کو سمجھتے جائیں گے۔ جیسے یہاں پر پہلا شعر دیا گیا ہے کہ خیال آیا یک روز صحن چمن کا، ہوا میل دل دیدے سرو و سمن کا۔ عزیز طلبہ، معنی و اشارات میں آپ یہاں پر جو کچھ الفاظ ہیں اس کے معنی و اشارات آپ دیکھ چکے ہیں کہ یہاں پر دید یعنی دیکھنا، اور میل دل یعنی دل کی چاہت ہوئی، اور سرو ایک درخت تو ہے جو بالکل سیدھا ہوتا ہے، عمودی، اور بعض شعراء نے اسے محبوب کے قد سے بھی تشبیہ دی ہے، اور سمن جو ہے وہ چمیلی یا یاسمین کا جو پودا ہوتا ہے، جو پھول ہوتا ہے خوشبودار، اسے کہتے ہیں۔ تو اب اس شعر کا جو مفہوم ہے آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں کہ شاعر کو ایک دن باغ کی سیر کا خیال آیا اور ان کے دل میں سرو کے درختوں اور چمیلی کے پھولوں کو دیکھنے کی چاہت ہوئی۔ اب اگلا جو شعر ہے بچوں یہاں پر کہ کہا دل نے اب تا کجا بن رہی ہے، کہاں تک بھلا گھر میں پابند رہی ہے۔ عزیز طلبہ، یہاں پر کہا دل نے اب تا کجا بن رہی ہے، تا کجا یعنی کب تک، یعنی کب تک گھر میں قید رہیں، بند رہیں۔ شاعر کا دل شاعر کو مشورہ دیتا ہے، اور کہاں تک بھلا گھر میں پابند رہی ہے، تو شاعر کے دل نے پوچھا کہ کب تک خود کو یوں ہی گھر میں بند اور پابند یا قید رکھیں گے۔ اور اگلے شعر میں جیسے یہاں پر آپ بھی اپنی کتابوں میں دیکھ رہے ہیں کہ گریبان خاطر نہ صد پارہ کیجیے، بہار گل و لالا نظارہ کیجیے۔ تو شاعر کا دل مسلسل شاعر سے اصرار کر رہا ہے، مشورہ دے رہا ہے کہ گریبان خاطر یعنی اپنی طبیعت کو آپ اس طرح نہ طبیعت کے 100 ٹکڑے نہ کیجیے، صد یعنی 100، پارہ یعنی ٹکڑے، یعنی کہ اس کو رنجیدہ مت کیجیے، غمزدہ مت کیجیے، اور آئیے باغ کی سیر کو چلیے کیونکہ وہاں بہار کا موسم ہے، اور جو گل لالا ہے، گل و لالا ابھی ایک سرخ رنگ کا جو پھول ہوتا ہے جو جس کے درمیان میں سیاہ داغ ہوتا ہے، پچھلی ہم نے غزل میں اس کو پڑھا تھا، تو بہار گل و لالا کا نظارہ کیجیے۔ تو دل نے شاعر سے کہا کہ اپنی طبیعت پر ملال طاری مت کیجیے اور باغ کی سیر کر کے گل و لالا کی بہار کا نظارہ کیجیے۔ یہ شاعر کو دل کا مشورہ ہے۔ اب اگلا جو شعر ہے بچوں کہ نسیم سحر یعنی صبح کی ٹھنڈی ہوا جو ہے، نسیم سحر عطر بیض چمن ہے، ہوا مست و مینائے بوئے سمن ہے۔ اب یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو صبح کی جو ٹھنڈی ہوا ہے تو وہ چمیلی کے پھول جو ہیں، چمیلی کے پھولوں کی خوشبو سے باغ کو معطر کر رہی ہے، خوشبو کو ہر سو بکھرا رہی ہے، اور خود بھی اس خوشبو سے مست ہو کر گھومتی پھر رہی ہے باغوں کی کیاریوں میں۔ صبح کی ٹھنڈی ہوا باغ کو خوشبو سے معطر کر رہی ہے، اور خود ہوا چمیلی کی خوشبو سے مست ہوتی جاتی ہے۔
اب بچوں جو اگلا شعر یہاں دیا گیا ہے کہ تراوت دا ہے دل ہے فصل بہاراں، ہوا لطف بخشندہ جان یاراں۔ تو یہاں پر شاعر کہنا چاہتے ہیں کہ بہار کا موسم دلوں کو تازگی عطا کر رہا ہے، اور ہوا وہ دوستوں کا ساتھ بھی باغ کی سیر میں مل جائے گا، تو ہوا اور دوستوں کا ساتھ اور لطف وہ بھی عطا کر رہا ہے۔ یعنی کہ ہوا ایسی ہے جو شاعر اور دوستوں کو ایک لطف عطا کرے گی، اور انہیں وہاں پر بہار کے موسم کی جو تازگی ہے وہ عطا ہو جائے گی۔ اگلے شعر میں بچوں یہاں پر دو صنعتوں کا استعمال کیا گیا ہے۔ گل و گنچا ہے صورت جام و مینا، روش عکس سبزہ سے جو نقش مینا۔ شاعر کا دل پھولوں اور کلیوں کو جام اور مینا کی تشبیہ دیتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ راستہ ہریالی کی وجہ سے ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کسی صراحی پر نقاشی کی گئی ہو۔ بچوں یہاں پر گل یعنی پھول آپ جانتے ہیں، گنچا یعنی کلیاں، اور صورت جام و مینا یعنی کس کے جیسا ہے، کس کی شکل و اختیار کیے ہوئے ہے۔ تو یہاں پر جام و مینا یعنی کہ صراحی جو ہوتی ہے، شیشے کی جو صراحی ہوتی ہے اور اس میں جو شراب انڈیلی جاتی ہے، تو اس طرح سے یہاں پر کلیوں اور پھولوں کی سرخی اور ان کی جو شکل و صورت ہے اس کو جام و مینا سے تشبیہ دی گئی۔ اور مصرع ثانی میں یہاں پر روش عکس سبزہ سے جو نقش مینا، دوسرے مصرع میں شاعر کہتے ہیں کہ باغوں میں جو کیاریاں ہیں اور جو روش ہیں یعنی کہ پودوں کی جو قطاریں ہیں، جو سبزہ قطار میں بالکل سبزہ نظر آ رہا ہے، اور اس کا عکس جو پانی میں نظر آ رہا ہے، تو پانی میں سبزے کا عکس کچھ اس طرح معلوم ہوتا ہے جیسے کہ نقش مینا۔ نقش مینا یعنی شیشے کی جو صراحی ہے اس پر سبز رنگ سے جو نقش و نگاری کی جاتی ہے، تو اسے نقش مینا کہا جاتا ہے۔ تو شاعر نے سبزے کا جو عکس جو پانی میں نظر آ رہا ہے، تو اسے نقش مینا سے کے جیسا بتایا، اسے تشبیہ دی ہے۔ اب بچوں یہاں پر یہ تو صنعت تشبیہ کی مثال ہے، اس کے علاوہ اگر آپ یہاں دیکھیں تو 2 مرتبہ مینا جو یہ لفظ ہے 2 مرتبہ استعمال ہوا ہے۔ تو جب کسی شعر میں ایک ہی املے اور تلفظ والا یعنی لکھنے پڑھنے میں ایک جیسا ایسا الفاظ، ایسے لفظوں کو 2 مرتبہ استعمال کیا جائے تو وہ صنعت تجنیس تام کی مثال ہوتی ہے، آپ جانتے ہیں۔ تو یہ جو شعر ہے تو یہ صنعت تشبیہ کی بھی مثال ہے اور صنعت تجنیس تام کی بھی، کیونکہ پہلا وہاں پر جو مینا ہے وہاں شراب سے اس سے مراد شراب ہوتا ہے اور شراب ہوتی ہے، اور دوسرا جو ہے تو وہاں پر یعنی کہ جو نقش و نگاری جو بنائی جاتی ہے شیشے کے برتن پر، اس نقش مینا کا ذکر ہے یہاں پر۔ اب عزیز طلبہ اگلا جو شعر دیا گیا ہے کہ صفیر انادل ملالت ربا ہے۔ صفیر یعنی آواز اور انادل یعنی کہ اندلیب یا بلبلوں کی جمع۔ یہاں پر یعنی کہ باغ میں شاعر کا دل شاعر کو مسلسل باغ کی سیر کی اہمیت اور لطف کے بارے میں مشورے دیے جا رہا ہے کہ باغوں میں جب آپ جاؤ گے یا کوئی بھی شخص جب باغوں میں جائے گا تو وہاں پر بلبل کی جو مترنم آواز ہے تو وہ غموں کو ختم کر دے گی۔ انسان اپنے غموں کا احساس بھلا بیٹھے گا تو بلبلوں کی آواز غم کی کیفیت کو ختم کر رہی ہے۔ اور جو مصرع ثانی ہے کہ خیاباں میں یعنی کیاری میں یعنی کہ
जो पौधों की जो कतारें हैं, खयाबा में मस्ताना फिरती सबा है, यानी कि बाग की क्यारी जो है, तो यानी पौधों की जो कतारें हैं उसमें सबा यानी हवा मस्त होकर घूमती फिर रही है। अब अगला जो शेर यहाँ पर है कि हुई खत्म तकरीर जब दिल की अक्सर, यानी दिल की जब तकरीर खत्म हो गई, यानी दिल के जो मशवरा, शायर को दिल जो मशवरा दे रहा था, तो दिल की बात जब खत्म हो गई तो शायर की जो खिरद है, बच्चों इस तलफ़ुज़ को ध्यान दें आप लोग, खिरद यानी कि अक्ल, शायर की अक्ल ने परेशान होकर शायर से कहा, आशुफ्ता होकर यानी परेशान होकर कहा। जब दिल की तकरीर ख़त्म हुई तो अक्ल ने शायर से परेशान होकर कहा। क्या कहा वो अगले शेर में देखते हैं हम लोग कि ऐ बेखबर अबला हो सख्त नादा, कभी दिल की तकरीर से हो न शादा। शायर की जो खिरद अक्ल है वो कह रही है कि तू बड़ा अबला, बेवकूफ़ और सख्त नादान है, जो दिल की बातों में दिल की जो बातें हैं, दिल लुभाने वाली बातें हैं, उसमें उनको सुनकर खुश हो रहा है। शादा होना, खुश होना। तो अक्ल ने शायर को मुखातिब होकर कहा कि तू बेवकूफ़ और नादान है, जो दिल की बातें सुनकर खुश हो रहा है। अब अक्ल ने ऐसा क्यों कहा, तो अगले शेर में देखते हैं कि अक्ल कहती है कि हकीकत है, सैर चमन यानी बाग की सैर जो है वो दिल रुबा होती है, सबको भाती है, दिलकश होती है, और लेकिन किसके लिए ज़्यादा मतलब सैर चमन दिलरुबा है हकीकत में, तो वले उसको, यानी कि उसको जो अहले बरगो नवा है, यानी कि जो ये सच है कि बाग की सैर दिल को लुभाने वाली है, लेकिन सिर्फ उन्हीं अफराद के लिए जो मालदार और अमीर हैं। अब ऐसा अक्ल ने क्यों कहा, तो फिर आगे सिलसिलावार हम लोग आगे का जो शेर है, अगला शेर जो उसमें देखते हैं कि ये गुलगश्त तो यानी ये बाग की सैर ज़ेबा नहीं यानी ज़ेब नहीं देती हर गधा यानी हर गरीब इंसान को, ना हर मुफलिसे बंदे दामे अना को। अब अभी आपने मौनी इशारात में देखा कि मुफलिसे बंदे दामे अना, यानी कि ऐसा गरीब मुफलिस इंसान, दुख दर्द का मारा ऐसा इंसान जो दुख दर्द के जाल में फंसा हुआ है। तो ये बाग की सैर किसी गरीब मुफलिस और दुख दर्द के जाल में फंसे, यानी रोज़ाना मेहनत मजदूरी करके अपना पेट पालने वाले इंसान को ज़ेब नहीं देती। इसलिए अक्ल ने शायर को इस तरह का मशवरा दिया। अब अज़ीज़ तलबा, यहाँ पर जो अगला शेर दिया गया है कि अगर यूं ही मंजूर है सैर गुलशन, है मतलूब समय सफ़ीर नवाज़न, यानी शायर को दिल की बातें मालूम हुई, अक्ल ने अपनी बात बताई, तो शायर कहते हैं कि इन बातों के जानने के बाद फिर भी तुझे अगर बाग की सैर, ये सब जानकर भी तुझे बाग की सैर करनी ही है और परिंदों की चहचहाहट को सुनना ही है, सुनना ही चाहता है। अगर यूं ही मंजूर है सैर गुलशन, है मतलूब यानी अगर तुझे मतलूब है, तलब है, समय यानी सुनना, सफ़ीर नवाज़न परिंदों की चहकार को सुनना, तो आगे शेर में वो शायर कहते हैं, तो ज़रा चल के अब देख दरबार उसका। अब बच्चों, यहाँ अचानक दरबार का जो जिक्र आया है, तो ये शायर जिस राजा के, रघु जी, नागपुर के राजा रघु जी राव भोसले के दरबार में मुलाजिम थे, तो शायर उसके दरबार की तारीफ़ में यहाँ पर शायर ने मुबालगा आराई से काम लिए हैं कि ज़रा चल के अब देख दरबार उसका, कि कैसा है महफिल का गुलजार उसका, कि उसका जो बाग है, जो दरबार है, वो कितना उम्दा और बेहतरीन है, काबिल दीद है। अगर तुझे बाग की सैर करनी ही है तो चल और नागपुर के राजा रघुजी राव भोसले का दरबार और गुलजार देख।
اب آخر میں آخری جو شعر ہے بچوں، اس میں شاعر کہتے ہیں کہ ناگپور کے راجا کا جو دربار ہے، جو گلزار ہے، جسے دیکھ پیر فلک با قد خم، ادب سے کھڑا بہر مجرا دمادم۔ یہاں پر شاعر کہتے ہیں کہ جسے دیکھ کر پیر فلک یعنی قدیم آسمان، اور با یعنی ساتھ، قد خم یعنی کہ سر جھکائے ہوئے، جس کو دیکھ کر اتنا قدیم آسمان بھی تعظیم میں جھک کر کھڑا ہے، اور ادب سے یعنی کہ بہت ہی ادب سے مسلسل جھک کر اس کو لگاتار مسلسل یعنی کہ ادب سے کھڑا بہر مجرا دمادم، یعنی مسلسل اس کی تعریف کیے جا رہا ہے، دیکھے جا رہا ہے۔ اس طرح سے یہ نظم کو ہم نے اس کے معنی، ہر شعر کے معنی و مفہوم کو سمجھا۔ عزیز طلباء، اب اس کے بعد ہم لوگ نظموں کی جو مشقی سرگرمیاں ہیں تو اسے دیکھتے ہیں، آئیے۔